आज ही ओला डॉक ऐप डाउनलोड करें। ओला डॉक, डॉक्टर का अपॉइंटमेंट आसानी से। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दिस इज सोबिया खतीब, प्रैक्टिसिंग क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट, साइकोसेक्सुअल फैमिली थेरेपिस्ट एंड फाउंडिंग डायरेक्टर साइकोलॉजिस्ट सोबिया खतीब फैमिली क्लिनिक। उम्मीद करती हूँ खैर व आफियत से होंगे। बहुत सी मालूमाती वीडियो आप तक पहुँच रही हैं ओला डॉक के प्लेटफॉर्म से और आप लोग ज़रूर इससे इस्तेफ़ादा हासिल कर रहे होंगे। और मेरा ताल्लुक़ डेफिनेटली आपके साथ इनिशियल लेवल पे ओला डॉक के प्लेटफॉर्म से बन रहा है और इसमें साइकोसेक्सुअलिटी के हवाले से बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो मैं शेयर करना चाहती हूँ इस पैनल के थ्रू, क्योंकि हमारे माशरे के अंदर जहाँ बहुत से सेक्सिज़म के ऊपर, बहुत से सेक्सुअल कांटेक्ट के ऊपर, पोर्नोग्राफी के रिलेटेड, सोशल मीडिया के ऊपर, आपके हर हब के अंदर वेलनेस हब क्लब के नाम के से, मसाज सेंटर के नाम से, वुमेनाइज़र के नाम से, राइट्स के नाम से, हर चीज़ का लिंक्ड कहीं ना कहीं सेक्सिज़म के साथ या सेक्सुअल कॉन्टेक्स्ट के साथ लिंक्ड करके उसको ख़राब किया जा रहा है, या उसकी कहीं ना कहीं बुराइयां माशरे के अंदर हम आम इस्तिलाह में बहुत ज़्यादा देख रहे हैं। डेफ़िनेटली माशरे के अंदर इतनी ज़्यादा चीज़ें जिसमें हमारे पास बहुत ज़्यादा लोगों के अंदर फ्रस्ट्रेशन है, इकनॉमिक प्रेशर्स हैं, बहुत सी और चीज़ें हैं, पॉलिटिकल वायलेंस हैं। उसी के साथ साथ पोर्नोग्राफी के अंदर जब इतना ज़्यादा वायलेंस और एग्रेशन दिखाया जा रहा होता है तो बहुत सी बीमारियां जन्म लेती हैं। पहले ऑलरेडी होती हैं लेयर में, लेकिन वो सरफेस पे आना शुरू होती हैं। उसी एक्सपीरियंस के साथ मैं आपके साथ यहाँ शेयर करती चलूँ कि हमारे माशरे के अंदर सबसे ज़्यादा मेंटल डिसऑर्डर के अंदर बेसलाइन रूट कॉज जहाँ निकलती है ना, चाइल्ड ट्रॉमा होता है, सेक्सुअल अब्यूज़ होता है, कहीं ना कहीं रेप होता है, कहीं ना कहीं हैरासमेंट होती है, कहीं ना कहीं इनएप्रोप्रिएट टच की बेसिस पे आपके मेंटल डिस्टर्बेंसेस बन रही होती हैं, कहीं ना कहीं मियाँ और बीवी के ताल्लुकात के अंदर जो मेजर ख़राबी का रीज़न होता है वो उनका बेड रिलेशनशिप ठीक ना होने की वजह से होता है। बहुत से लेवल पे बच्चा जब अपनी सेक्सुअलिटी को एक्सप्लोर कर रहा होता है तो उसकी ना समझी या उसको एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन ना पहुंचने की वजह से वो किसी न किसी खराबी की तरफ जाता है, मास्टरबेशन की तरफ जाता है। वो किसी न किसी ऐसे ग्रुप को पकड़ता है जो उसका साथी नहीं होता लेकिन उसको ख़राब ज़रूर कर रहा होता है। ये दौर एक्चुअली एआई का है। ये दौर ऐसा है जिसके अंदर हर क्लिक पे, हर एडवर्टाइजमेंट पे ऑब्जेक्टिफाई किया जा रहा है किसी न किसी लेवल पे ह्यूमन मैस को। जब मैं ह्यूमन मैस कह रही हूँ तो लड़का और लड़की दोनों को इस तरह से अयां किया जाता है कि जैसे ये एक पूरा प्लेयर का ऑब्जेक्ट है। तो इस लेवल पे डेफिनेटली आपकी साइकोलॉजिकल जो लेयर्स हैं, आपकी जो चलती कैफियत हैं, इमोशन हैं, जिस पे आपकी सेक्सुअल हेल्थ बहुत ज़्यादा मैटर कर रही होती है और डिस्टर्बेंस का बायस बन रही होती है, उसमें डिसऑर्डर क्रिएट होते हैं। उसी डिसऑर्डर को हम ये कहते हैं कि जब आपके जिनसी और नफ्सियाती इश्यूज़ कंबाइन होते हैं तो वो साइकोसेक्सुअलिटी की डिफ़िकल्टीज़ बनती हैं। बचपन पे बहुत सी लेयर्स, देखिए सारी कम्बिनेशन ऑफ जितनी प्रॉब्लम्स है ना उनको मद्देनज़र रखा जाए तो उस तरह से सारी चीज़ें कॉम्प्लिकेट करती हैं। फिर आपके पास पेशेंट आता है ऑर्गेज़मिक इशू के साथ कि वो अरूज पे नहीं जा पा रहा या जा पा रही, क्योंकि ये बहुत सी लेयर उसमें ना, बहुत से साइकोसेक्सुअल डिसऑर्डर जब मैं कह रही हूँ तो इसका मतलब ये है कि इट्स नॉट ओनली हमारे यहाँ एक कॉमन कॉन्सेप्ट है प्रीमेच्योर इजैकुलेशन शुरू हो गई है, ऑर्गन की इरेक्टाइल नहीं हो पा रही, इन्हीं पे सेक्सुअल डिसऑर्डर को साइड पे करके छोड़ दिया जाता है कि ये कंपार्टमेंट सिर्फ और सिर्फ यूरोलॉजिस्ट फिक्स करेगा या सेक्स थेरेपिस्ट फिक्स करेगा। नो, यहाँ पे बहुत सी एक्सपर्टीज़ की रिक्वायरमेंट होती है और अगर एक्सपर्टी इंक्लूड की जाती है साइकोसेक्सुअलिटी के लेवल पे तो रूट कॉज को कनेक्ट किया जाता है कि यार ये जो मसला आ रहा है, मैरिज के बाद फ़ौरन पहले महीने में, पहले हफ्ते के अंदर वेजिनिज्मस के साथ केसेस आना शुरू हो जाते हैं, ऑर्गेज़म के साथ केसेस आते हैं, प्रीमेच्योर इजैकुलेशन के साथ इश्यूज़ आते हैं, कपल्स के साथ, और बच्चे शादी से पहले ये परेशानी में पड़ जाते हैं लड़का या लड़की कि पता नहीं मैं अपने बेड रिलेशनशिप में ठीक जा पाऊंगा या जा पाऊंगी या नहीं। ये जो सारे खौफ है ना, खौफ आपके कनेक्ट करते हैं आपकी प्राइवेट लाइफ में, और प्राइवेट लाइफ से कॉज होती है डिस्ट्रेस पे, किसी ना किसी डिस्टर्बेंस और डिसऑर्डर्स में जाती है। अलामात में 5 अलामात अगर आप जान समझ लेते हैं तो बेहतर तरीके से साइकोसेक्सुअलिटी की जितनी डिफ़िकल्टी हैं वो आसानी से आप एड्रेस करने में, किसी भी नॉलेज के पास जाने में, और डेफिनेटली सेक्सुअलिटी की एक्सपर्टी पाकिस्तान में मेरे पास हैं। आई एम द वन ऑफ द फाइनेस्ट, जिसे कहा जाता है कि साइकोसेक्सुअल थेरेपिस्ट हूँ, तो डेफिनेटली आप अप्रोच कर सकते हैं। पहली चीज़, जब आपको लगे कि आप जब सेक्स का नाम सुनते हैं, सेक्सुअलिटी का नाम सुनते हैं, कॉमन फियर होता है, आप थोड़ा सा एम्बेरस होते हैं, आप थोड़ा सा, आपको बुरा लगता है। लेकिन अगर फियर इस हद तक कनेक्ट होता है कि आप डिटैचमेंट की तरफ जाते हैं तो फिर कोई ना कोई प्रॉब्लम हो सकता है, उसको प्रिडिक्ट करें।
سیکنڈ لیول پہ کسی بھی لیول پہ آپ دیکھتے ہیں تو آپ ٹیمپٹ ہوتے ہیں. جیسے بچے میرے پاس آتے ہیں, نوجوان میرے پاس آتے ہیں یا کپلز آتے ہیں, کہتے ہیں ہم کسی لڑکی کو دیکھ لیتے ہیں, یا لڑکیاں کہتی ہیں کہ کوئی اس طرح کی چیز دیکھتے ہیں تو ہمارے اندر ایک عجیب سی کیفیت پیدا ہوتی ہے. وہ کیفیت اگر اسکیل 0 to 10 کے درمیان میں اگر 5 to above جا رہا ہے تو اس کا مطلب کہیں نہ کہیں کمپلیکیشن ہے. آپ کے دماغ کے اندر کوئی ایسا گچھا جو کہ آپ کی جنسی صحت کے ساتھ تعلق بناتا ہے وہ بنا ہوا ہے, اس کو ریزالو یا ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے. وہ بعد میں جا کے انزائٹی کا ایشو بھی بن سکتا ہے, ڈپریشن کا ایشو بھی بن سکتا ہے, آپ کو مشکلات میں ڈال سکتا ہے, اور آپ کا جو آنے والا رشتہ ہے, جو بنیادی رشتہ ہے میاں بیوی کے, اس کے اندر کمپلیکیشن کریٹ کر سکتا ہے. تھرڈ لیول پہ آپ ڈیٹیچ نہیں ہو پا رہے, جو بھی آپ کی جنسی خواہشات اگر آپ کی, کیونکہ انسانی فطرت کا یہ ایک پورا حصہ ہے, اگر اس کے اندر آپ لوگوں کو لگتا ہے کہ آپ بار بار اس کیفیت کی وجہ سے باقی کے کام کاج نہیں کر پا رہے, تو اس کا مطلب کسی نہ کسی ڈسٹریس اور ڈس آرڈر میں ہیں آپ اس کیفیت یا اس ڈیزائر کو فیل کرنے کی وجہ سے ڈیلی کے کام کاج نہیں کر پا رہے, نیند پوری نہیں کر پا رہے, کنیکٹ نہیں ہو پا رہے, پڑھائی پوری نہیں کر پا رہے, تعلق نہیں بنا پا رہے, آپ بالکل انہی سوچوں کے محور میں, تو اس کا مطلب کسی ڈسٹریس میں ہو. بعض کا میرے پاس کلائنٹس آتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ میں ہمیشہ اراؤزل فارم میں رہتا ہوں یا رہتی ہوں, مجھے ہمیشہ فیلنگ رہتی ہے, میں ہمیشہ اس چیز کو ڈیزائر یا ریکوائر, کیونکہ سوچیں وہ چل رہی ہوتی ہیں. تو یہ جو سائیکو سیکشولیٹی ہے یہ ساری کی ساری آپ کی ڈسٹربنس اس لیول پہ کاز کرتی ہے جہاں پہ آپ کی ایکوریٹ انفارمیشن نہیں ہے, سروس کی ایکسیس نہیں ہے, آپ کسی سے پوچھ نہیں سکتے, آپ کسی کو بتا نہیں سکتے, تو آپ اندر ہی اندر اس پورے غم میں جاتے ہیں اور غم کے ساتھ کنیکٹ ہو کے مایوسی کی طرف جاتے ہیں. اور یوزلی کہا جاتا ہے آپ کی پوری سائیکالوجی ڈیولپ ہوتی ہے کسی نہ کسی لیئر کے ساتھ. تو اگر آپ کی لیئرز کے اندر اس سیکشول انفارمیشن کو ہاؤ بنا کے اور ایسا مونسٹر بنا کے کہ یہ گندی بات ہے, یہ بری بات ہے, تو ڈیفینیٹلی وہاں پہ آپ کی ویل بینگ ڈسٹرب ہوتی ہے. آپ کے ہیلتھ کے ہر آرگن ایک دوسرے کے ساتھ کنیکٹڈ ہے, اور اگر فرض کیا اس کے لیول پہ آپ کی انڈرسٹینڈنگ بلڈ نہیں ہوتی تو آپ کی جو بنیادی ضروریات میں سے سیکشول نیڈ کو کمپلیٹ کرنا ہے وہ ہیراسمنٹ کی طرف جاتا ہے, وہ ریپ کی طرف جاتا ہے, وہ ہک اپ ریلیشن شپس کی طرف جاتا ہے, وہ ڈرگ ابیوز کی طرف جاتا ہے, بہت سے لیولز پہ جا رہا ہوتا ہے. تو یہ جو ٹرینڈز آ رہے ہیں نا کہ ہم کیجول ہک اپس کی طرف جا رہے ہیں, ہم اس طرح کی بے روی کا شکار ہو رہے ہیں, کہیں نہ کہیں سے تو پکڑنا ہے. یہ بیماریاں ہیں, چاہے وہ سماجی بیماریوں کی طرف ہمیں لے کے جا رہی ہیں, لیکن نفسیاتی بیماریاں اس کی روٹ کاز ہوتی ہیں. نفسیاتی طور پر نہ انڈرسٹینڈ کرنا, پیرنٹ ہیں تو بچے کو نہ انڈرسٹینڈ کرنا, اور اگر کپل ہیں تو ایک دوسرے پارٹنر کو انڈرسٹینڈ نہ کرنا, اور اگر آپ ٹیچر ہیں تو اپنے بچے کو, اپنے اسٹوڈنٹ کو اس طرح کی کیفیت میں اگر آپ نے دیکھ لیا تو اس پہ کریکٹرائزیشن یا اس طرح کی تہمات پہ لے کے جانا وہ مشکلات کریٹ کرتا ہے. ڈیفینیٹلی میری یہ جو آپ کے ساتھ ویڈیو شیئر کی جائے گی, بہت سے لوگوں کے بہت سے سوالات آئیں گے, بہت سے لوگ اپنے پوائنٹ آف ویو دیں گے, ہر چیز ویلکم ہے. کنیکٹ کیجئے. سائیکو سیکشولیٹی اور سیکشول ویل بینگ ایک ایکچول ایریا ہے جس کو پاکستان کے اندر زیادہ سے زیادہ وائس کرنے کی ضرورت ہے, ورنہ ہماری جو بیماریاں اور بدی اور بد اخلاقیاں اور لا علمی جو ہے ہمارے معاشرے کے اندر مزید بگاڑ کریٹ کریں گی. امید کرتی ہوں آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئے گی اور آپ اس پہ ضرور سوچیں گے. کہیں پہ آپ کو ضرورت ہوگی نالج کی تو کنیکٹ ضرور کیجئے, آن لائن اور ان پرسن دونوں جگہ پہ میں دنیا بھر میں اویلیبل ہوں. سروس کے لیے آپ جو نمبر دیے گئے ہیں, اور ڈیفینیٹلی ہماری ٹیم آپ کو ریکمینڈ کنیکٹ بھی کر دے گی. کنیکٹ کیجئے اولا ڈاگ کو, کیونکہ ہر سروس یہاں پہ اویلیبل ہے اور آپ ایکسپرٹس, ایکوریٹ ایکسپرٹس کے ساتھ مل سکتے ہیں. السلام علیکم. پاکستان کے ٹاپ ڈاکٹرز کے ساتھ اپوائنٹمنٹ بک کریں, وہ بھی پیشنٹ فیڈ بیک دیکھتے ہوئے. آج ہی اولا ڈاک ایپ ڈاؤن لوڈ کریں. اولا ڈاک, ڈاکٹر کا اپوائنٹمنٹ آسانی سے.